आपने कभी सोचा है कि वो दिन कैसा होगा जब ना माल काम आएगा, ना ताकत, ना रिश्ते? वो दिन जब हर इंसान अकेला खड़ा होगा अपने आमाल के साथ। आज का वाकया किसी अफसाने का नहीं बल्कि उस अंजाम का है जिससे कुरान ने खबरदार किया और जिसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को याद दिलाया। ये वाकया है जहन्नम के अजाब का। जहन्नम की आग दुनिया की आग से 70 गुना ज्यादा गर्म है। वहां ऐसी सर्दी जमहरीर भी है जो हड्डियां तोड़ देती है। वहां खाने को जकूम का जहरीला दरख्त और पीने को खौलता हुआ पानी होगा। जहन्नुम को 70,000 जंजीरों से जकड़ा गया है और हर जंजीर को 70,000 फरिश्ते खींच रहे हैं। हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम पहली बार सूर फूंकेंगे। मक्का और मदीना से शुरू होने वाली ये आवाज पूरी दुनिया में फैल जाएगी। सारी दुनिया तबाह हो जाएगी, सितारे बुझ जाएंगे, सूरज तारीक हो जाएगा और पूरी कायनात एक कब्रिस्तान की तरह वीरान बन जाएगी। 40 साल या 40 दिन की खामोशी के बाद दूसरा सूर फूंका जाएगा। जमीन फट जाएगी, कब्रें खुलेंगी और लोग मिट्टी से दोबारा बनकर खड़े होंगे। वो घबराए और परेशान होकर पूछेंगे कि हमें किसने जगाया। फिर उन्हें याद आएगा कि अंबिया का वादा सच्चा था। लोगों को हांका जाएगा एक सफेद चटील मैदान की तरफ। यहां ना कोई छत होगी, ना कोई साया। नफसा नफसी का आलम। मां अपने बच्चे को भूल जाएगी, भाई भाई से भागेगा। हर इंसान को सिर्फ अपनी फिक्र होगी। शदीद तपिश, सूरज सवा नेजे पर होगा, जमीन तांबे की होगी और लोग अपने गुनाहों के बराबर पसीने में डूबे होंगे। ये दिन 50,000 साल का होगा। सूरज इतना करीब होगा कि उसकी तपिश से दिमाग उबलने लगेंगे। लोग अपने पसीने के समंदर में गर्क होंगे। कोई सिफारिश करने वाला ना होगा सिवाय उसके जिसे अल्लाह इजाजत दे। फिर तराजू यानी मीजान कायम किया जाएगा जहां जर्रा बराबर नेकी और जर्रा बराबर बदी का हिसाब होगा। अल्लाह ताला हर इंसान से बराह रास्त सवाल करेगा, ए इब्ने आदम, तूने अपनी जवानी कहां गुजारी, अपना माल कहां से कमाया और कहां खर्च किया। जिस्मानी गवाही, जब इंसान अपने गुनाहों से इनकार करेगा तो उसकी जुबान पर मोहर लगा दी जाएगी। उसके हाथ बताएंगे कि उन्होंने क्या पकड़ा और उसके पांव गवाही देंगे कि वो कहां चल कर गए। जहन्नम को 70,000 जंजीरों से जकड़ कर लाया जाएगा, जिसे 4 अरब 90 करोड़ फरिश्ते खींच रहे होंगे। जब जहन्नम मुजरिमों को देखेगी तो गुस्से से फट पड़ेगी और एक ऐसी आवाज निकालेगी जिसे सुनकर अंबिया भी घुटनों के बल गिर जाएंगे। फिर वो वक्त आएगा जब आमाल नामे फिजा में उड़ाए जाएंगे। आसमान से एक पुकार बुलंद होगी, आज हर शख्स को उसके किए का बदला दिया जाएगा। जिस शख्स के नसीब में कामयाबी होगी उसका आमाल नामा उड़ता हुआ उसके दाएं हाथ में आ गिरेगा। वो खुशी से चिल्ला उठेगा, देखो मेरा नामा आमाल देखो, मुझे यकीन था कि मेरा हिसाब आसान होगा। लेकिन जिस बदकिस्मत का आमाल नामा उसके बाएं हाथ में या पीठ के पीछे से दिया जाएगा, वो कहेगा, काश मुझे मेरा नामा आमाल दिया ही न जाता और मैं न जानता कि मेरा हिसाब क्या है। जब मुजरिम अपने गुनाहों से इनकार करेगा और कहेगा, ऐ अल्लाह, मैंने ये गुनाह नहीं किए, तो अल्लाह ताला उसकी जुबान पर मोहर लगा देगा। फिर एक अजीब मंजर होगा, इंसान का अपना हाथ बोलने लगेगा। उसके पांव गवाही देंगे कि वो किन बुरे कामों के लिए चल कर गए। उसकी आंखें बताएंगी कि उसने क्या देखा और उसके कान बताएंगे कि उसने क्या सुना। इंसान अपने ही आज़ा से कहेगा, तुम मेरे खिलाफ गवाही क्यों दे रहे हो, मैं तो तुम्हारे ही लिए लड़ रहा था। वो आज़ा जवाब देंगे, हमें उसी अल्लाह ने बोलने की ताकत दी है जिसने हर चीज को नुत्क अता किया। फिर पुले सिरात बिछाया जाएगा। ये वो पुल है जो जहन्नुम की पीठ के ऊपर से गुजरता है। इसकी सिफत यह है कि ये बाल से ज्यादा बारीक और तलवार से ज्यादा तेज है। इसके इर्द गिर्द घटाटोप अंधेरा होगा। अल्लाह ताला मोमिनों को उनके ईमान के बकदर नूर अता फरमाएगा। कुछ लोगों के पास
पहाड़ जितना नूर होगा और कुछ के पास सिर्फ उनके अंगूठे जितना, जो कभी जलेगा और कभी बुझ जाएगा। मोमिन उस पुल से अपनी रोशनी की मदद से गुजरेंगे, लेकिन मुनाफिकीन और काफिर अंधेरे में पुकारेंगे, हमारा इंतजार करो, हमें भी अपना थोड़ा सा नूर दे दो। मगर उन्हें पीछे धकेल दिया जाएगा। पुल सिरात पर कलालीब यानी लोहे के आंकड़े और कांटे लटक रहे होंगे, जो अल्लाह के हुक्म से उन लोगों को उचक लेंगे जिनके गुनाह ज्यादा होंगे। वो कट कट कर जहन्नुम की गहराइयों में गिरेंगे और उनकी चीखें पूरे मैदान में गूंजेंगी। जब जहन्नुमियों को जहन्नुम के करीब लाया जाएगा तो उसके 7 बड़े दरवाजे खुल जाएंगे। हर दरवाजे पर अल्लाह का गजब बरस रहा होगा। जहन्नुम के दारोगा यानी फरिश्ता मालिक उनसे पूछेंगे, क्या तुम्हारे पास अल्लाह का पैगाम पहुंचाने वाले नहीं आए थे? वो रोकर कहेंगे, हां आए थे, मगर हमने उन्हें झुठला दिया। जहन्नम के 7 दरवाजे हैं और हर दरवाजे के लिए गुनहगारों का एक हिस्सा मुतय्यन है। पहला दर्जा जहां गुनहगार मुसलमान होंगे, दूसरा लजा जहां खाल उधीड़ देने वाली आग होगी, तीसरा सकर जहां वो लोग होंगे जो नमाज नहीं पढ़ते थे, चौथा हतमा जो हड्डियों को चूरा कर देगी, पांचवा जहीम जहां बड़े बड़े अंगारे होंगे, छठा साईर जहां भड़कती हुई आग होगी, सातवां हाविया मुनाफिकीन का ठिकाना जो सबसे गहरा गड्ढा है। सबसे पहला तबका जहन्नुम कहलाता है। ये उन गुनाहगार मुसलमानों के लिए है जो अपने गुनाहों की वजह से यहाँ लाए जाएंगे। यहाँ की आग बाकी तबकात से कम शदीद होगी, लेकिन फिर भी इतनी हौलनाक होगी कि इंसान का भेजा उबलने लगेगा। जब ये लोग अपनी सजा पूरी कर लेंगे और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफाअत कबूल होगी तो उन्हें यहां से निकालकर जन्नत में दाखिल कर दिया जाएगा। दूसरा दर्जा लजा है। ये वो आग है जो खाल को उधेड़ कर रख देगी। ये उन लोगों के लिए है जिन्होंने हक से मुंह मोड़ा। तीसरा दर्जा सकर है। कुरान कहता है कि जब जहन्नमियों से पूछा जाएगा कि तुम्हें सकर में किस चीज ने डाला, तो वो कहेंगे हम नमाज नहीं पढ़ते थे और मिस्कीनों को खाना नहीं खिलाते थे। ये वो आग है जो न कुछ बाकी छोड़ती है और न मुआफ करती है। चौथा दर्जा हुतमा है। ये अल्लाह की भड़काई हुई वो आग है जो सीधी दिलों तक पहुंच जाती है। ये उन लोगों का ठिकाना है जो दूसरों की गीबत करते थे, ताने देते थे और अपना माल जमा करके उसे गिनते रहते थे और समझते थे कि उनका माल उन्हें हमेशा जिंदा रखेगा। जहन्नुम का सबसे निचला और खतरनाक तरीन दर्जा हाविया है। ये उन मुनाफिकीन के लिए है जो दुनिया में तो मुसलमान होने का दावा करते थे मगर दिलों में कुफ्र छुपाए हुए थे। यहाँ का अजाब सबसे शदीद है क्योंकि ये जहन्नुम की सबसे गहरी खाई है। जहन्नमियों को गंधक यानी टार के लिबास पहनाए जाएंगे जो बहुत तेजी से आग पकड़ते हैं। उनके हाथों को गर्दनों के साथ जंजीरों में जकड़ दिया जाएगा। ये जंजीरें इतनी तवील होंगी कि उन्हें लपेटकर जहन्नमियों को आग में झोंका जाएगा। जब वो आग की तपिश से तंग आकर भागने की कोशिश करेंगे तो फरिश्ते उन्हें लोहे के हथौड़ों गर्ज से मारकर वापस आग में धकेल देंगे। जब जहन्नमियों को शदीद भूख लगेगी तो वो खाने के लिए पुकारेंगे। उन्हें जक्कूम के दरख्त का फल दिया जाएगा जिसका मंजर देखकर ही इंसान की रूह फना हो जाए। ये पेट में जाकर पिघले हुए तांबे की तरह उबलेगा। जब प्यास की शिद्दत से उनकी जबानें बाहर निकल आएंगी तो उन्हें हमीम यानी इंतहाई गर्म खौलता हुआ पानी पिलाया जाएगा। जैसे ही वो बर्तन उनके चेहरे के करीब आएगा, उनके चेहरे की खाल पिघलकर उसमें गिर जाएगी। इसे पीते ही उनके पेट की अंतड़ियां कटकर पाखाने के रास्ते बाहर निकल आएंगी। जहन्नुम में लोग एक दूसरे को मलामत करेंगे। पैरोकार अपने लीडरों से कहेंगे, तुम्हारी वजह से हम यहां पहुंचे। लेकिन वहां कोई किसी का बोझ नहीं उठाएगा। वो लोग जिन्होंने दुनिया में गुनाहों पर एक दूसरे का साथ दिया था, वहां एक दूसरे के दुश्मन बन जाएंगे। वो पुकारेंगे, ऐ हमारे रब, हमें यहां से एक बार निकाल दे।
اگر ہم دوبارہ گناہ کریں تو ہم واقعی ظالم ہوں گے، مگر اللہ کی طرف سے جواب آئے گا، وہیں پڑے رہو اور مجھ سے بات نہ کرو۔ کچھ لوگ آگ سے بچنے کے لیے بھاگیں گے تو انہیں ایک ایسی جگہ دھکیل دیا جائے گا جہاں شدید ترین سردی ہوگی، اسے زمہریر کہا جاتا ہے۔ یہ اتنی سخت سردی ہوگی کہ ہڈیاں کڑکڑانے لگیں گی اور جسم کے ٹکڑے گرنے لگیں گے۔ جہنمی دوبارہ تڑپ کر آگ کی طرف بھاگیں گے کہ اس سردی سے آگ بہتر ہے، مگر وہاں ہر طرف عذاب ہی عذاب ہے۔ سب سے پہلے جہنم کی آگ ان 3 لوگوں سے دہکائی جائے گی جنہوں نے دکھاوے کے لیے عمل کیے۔ وہ عالم جس نے واہ واہ کے لیے علم سکھایا، وہ سخی جس نے شہرت کے لیے مال دیا، اور وہ شہید جس نے بہادری کے چرچوں کے لیے جان دی۔ اللہ فرمائے گا، تم نے جو چاہا تھا وہ دنیا میں پا لیا، آج تمہارے لیے یہاں کچھ نہیں۔ ہزاروں سال کے عذاب کے بعد جب جہنمی بالکل تھک جائیں گے تو وہ جہنم کے دروغہ حضرت مالک کو پکاریں گے۔ وہ کہیں گے، اے مالک، اپنے رب سے کہو کہ ہمارا قصہ ہی ختم کر دے، ہمیں موت دے دے۔ حضرت مالک ایک طویل عرصے تک جواب نہیں دیں گے، پھر وہ فرمائیں گے، تمہیں یہیں رہنا ہے۔ جب موت کی امید بھی ختم ہو جائے گی تو وہ چیخیں گے اور روئیں گے، یہاں تک کہ ان کے آنسو ختم ہو جائیں گے اور آنکھوں سے خون بہنے لگے گا۔ ایک وقت آئے گا جب جنت اور جہنم کے درمیان موت کو ایک مینڈھے کی شکل میں لایا جائے گا اور اسے سب کے سامنے ذبح کر دیا جائے گا۔ آواز آئے گی، اے جنتیوں، اب ہمیشہ کی زندگی ہے، موت نہیں، اور اے جہنمیوں، اب ہمیشہ کا عذاب ہے، کبھی موت نہیں آئے گی۔ یہ وہ لمحہ ہوگا جب جہنمیوں پر حسرت اور یاس کی انتہا ہو جائے گی۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورۃ النساء آیت 56 میں، یعنی عذاب جاری رکھنے کے لیے جلد بدل دی جائے گی، موت بھی نہیں آئے گی نہ عذاب میں کمی۔ سورۃ الحج آیت 19-20 میں فرماتے ہیں، کافروں کے لیے آگ کے کپڑے کاٹے جائیں گے، ان کے سروں پر کھولتا پانی ڈالا جائے گا جو ان کے پیٹوں اور کھالوں کو پگھلا دے گا۔ سورۃ الرحمن میں اللہ فرماتے ہیں آیت 43-44، یہی وہ جہنم ہے جسے مجرم چھٹلاتے تھے، وہ اس آگ اور کھولتے پانی کے درمیان گھومتے پھریں گے۔ سورۃ الصافات میں اللہ فرماتے ہیں آیت 62-66، یہ پھل شیطانوں کے سروں جیسے ہوں گے، پیٹ بھریں گے مگر بھوک نہیں مٹے گی۔ صحیح بخاری اور مسلم میں حضرت نعمان بن بشیر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جہنم والوں میں سب سے کم عذاب والا شخص وہ ہوگا جس کے پاؤں کے نیچے آگ کے 2 انگارے رکھے جائیں گے، جن سے اس کا دماغ کھولنے لگے گا جیسے دیگ کھولتی ہے۔ وہ سمجھے گا کہ اس سے زیادہ عذاب کسی کو نہیں، حالانکہ وہ سب سے کم عذاب والا ہوگا۔ صحیح بخاری 6561، صحیح مسلم 213۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تمہاری یہ آگ جو تم جلاتے ہو جہنم کی آگ کا صرف 17واں حصہ ہے۔ صحابہ نے کہا، یا رسول اللہ، یہ تو کافی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جہنم کی آگ اس سے 69 حصے زیادہ گرم ہے۔ صحیح بخاری اور مسلم۔ حضرت ابو ہریرہ سے ہی روایت، قیامت کے دن جہنم کو لایا جائے گا، اس کی 70,000 لگامیں ہوں گی، ہر لگام کو 70,000 فرشتے کھینچیں گے۔ صحیح مسلم 2842۔ جہنم کے دروازے 7 ہیں، ہر دروازے سے مخصوص گناہگار داخل ہوں گے۔ سورۃ الحجر 43-44۔ معزز سامعین، یہ عذاب کافروں، منافقوں اور بڑے گناہ گاروں کے لیے ہے۔ جہنم میں زنجیریں، لوہے کے گرز، پیپ اور خون کا پانی، شیطانوں جیسے پھل، سب کچھ۔ وہ پکاریں گے، اے مالک، ہمارا رب ہمیں موت دے دے، مگر جواب ملے گا، تم یہیں رہو گے۔ سورۃ الزخرف آیت 77۔ لیکن اللہ کی رحمت وسیع ہے، جو توبہ کر لے، ایمان لائے، نیک عمل کرے،
اللہ معاف فرما دے گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ رمضان میں جہنم سے لوگوں کو آزاد کرتا ہے۔ سورت البقرہ میں اللہ فرماتے ہیں، آیت 24، اگر تم یہ نہ کر سکے تو اس آگ سے ڈرو جس کا ایندھن انسان اور پتھر ہے، جو کافروں کے لیے تیار کی گئی ہے۔ سورت الفرقان میں اللہ فرماتے ہیں، آیت 65-66، جو کہتے ہیں اے ہمارے رب ہم سے جہنم کا عذاب ٹال دے، بے شک اس کا عذاب چمٹ جانے والا ہے، یقیناً وہ برا ٹھکانہ اور قیام گاہ ہے۔ سورت النبا میں اللہ فرماتے ہیں، آیت 21-26، بے شک جہنم گھات لگائے بیٹھی ہے، سرکشوں کے لیے لوٹنے کی جگہ، وہ اس میں زمانے بھر رہیں گے، نہ ٹھنڈک چکھیں گے نہ کوئی پینے کی چیز سوائے کھولتے پانی اور پیپ کے۔ سورت غافر میں اللہ فرماتے ہیں، آیت 71-72، جب ان کی گردنوں میں طوق اور زنجیریں ہوں گی، وہ گھسیٹے جائیں گے کھولتے پانی میں، پھر آگ میں جھونک دیے جائیں گے۔ حضرت سمرہ بن جندب رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جہنم والوں میں سے کچھ کو آگ ٹخنوں تک، کچھ کو گھٹنوں تک، کچھ کو کمر تک اور کچھ کو گردن تک لے گی۔ صحیح مسلم۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ابو طالب کا ذکر کرتے ہوئے، شاید میری شفاعت انہیں فائدہ دے تو جہنم کے اتھلے حصے میں رکھا جائے گا جہاں آگ ٹخنوں تک ہوگی اور دماغ ابلے گا۔ صحیح بخاری و مسلم۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص صبح اور شام 7 مرتبہ یہ کہتا ہے، اللہم اجرنی من النار، اے اللہ مجھے آگ کے عذاب سے پناہ دے، تو اللہ تعالی اسے جہنم سے آزادی کا پروانہ عطا کر دیتا ہے۔ ہر نماز کے اتحیات میں اس دعا کی تلقین کی گئی ہے، اللہم انی اعوذ بک من عذاب جہنم، اے اللہ میں جہنم کے عذاب اور قبر کے عذاب سے تیری پناہ مانگتا ہوں۔ وہ آنکھ کبھی جہنم کی آگ نہیں دیکھے گی جس سے اللہ کے خوف سے ایک آنسو بھی نکلا ہو، وہ آنسو محشر کی تپش کو بجھا دیں گے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جہنم کی آگ سے بچو، چاہے کھجور کا ایک ٹکڑا صدقہ کر کے ہی کیوں نہ ہو، صدقہ اللہ کے غصے کو ٹھنڈا کرتا ہے۔ جو شخص نرم مزاج، عاجزی اختیار کرنے والا اور لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کرنے والا ہے، اللہ اس پر جہنم کی آگ حرام کر دیتا ہے۔ خاص طور پر فجر اور عصر کی نماز کی پابندی کرنے والا جہنم میں نہیں جائے گا۔ گناہ چاہے پہاڑ جتنے ہوں، اللہ کی رحمت اس سے بڑی ہے۔ توبہ کی 3 شرائط ہیں: گناہ پر شرمندگی، فوراً گناہ کو چھوڑ دینا، آئندہ وہ گناہ نہ کرنے کا پکا ارادہ کرنا۔ بہت سے لوگ بہت زیادہ نمازیں اور روزے رکھنے کے باوجود جہنم میں جائیں گے کیونکہ انہوں نے لوگوں کے دل دکھائے ہوں گے یا کسی کا حق مارا ہوگا۔ اس لیے جہنم سے بچنے کے لیے لوگوں سے معافی مانگنا بھی ضروری ہے۔ جہنم کی یاد کا مقصد ڈرانا نہیں بلکہ سنوارنا ہے۔ جب انسان کے دل میں جہنم کا خوف ہوتا ہے تو وہ برائی سے بچتا ہے اور نیکی کی طرف راغب ہوتا ہے۔ اے انسان، آج تیری آنکھیں کھلی ہیں، آج تیرے پاس وقت ہے۔ یہ آگ جس سے ہم کھانا پکاتے ہیں جہنم کی آگ کا 70واں حصہ ہے۔ کیا تو اس آگ کو برداشت کر سکے گا؟ توبہ کر لو اس سے پہلے کہ وہ دن آ جائے جب نہ مال کام آئے گا نہ اولاد۔ جہنم کو سامنے لایا جائے گا اور انسان کو یاد آئے گا کہ اس نے کیا کیا تھا، لیکن اس یاد کا کیا فائدہ ہوگا؟ انسان کہے گا، کاش میں نے اپنی آخرت کی زندگی کے لیے کچھ تیار کیا ہوتا۔ اس دن کوئی بھی اس طرح سزا نہیں دے گا جس طرح اللہ سزا دے گا، اور کوئی بھی اس طرح نہیں باندھے گا جس طرح اللہ باندھے گا۔ اے مطمئن روح، اپنے رب کی طرف راضی اور خوشی سے لوٹا، میرے چنے ہوئے بندوں میں داخل ہو جا اور میری جنت میں داخل ہو جا۔ اس ویڈیو کو آپ جیسے دوسروں تک پہنچانے کے لیے ہمیں آپ کے تعاون کی ضرورت ہے۔ لائک